अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज हमारे साथ हैं अटक से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद बशीर साहब। मोहम्मद बशीर साहब इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं और जो है ना साथ-साथ ज़मींदार भी, और ज़मींदारी में उनका बड़ा ज़बरदस्त तजुर्बा है। उन्होंने पोल्ट्री का भी एक्सपीरियंस लिया हुआ है, फिश फार्मिंग का भी एक्सपीरियंस लिया हुआ है। लेकिन आजकल पाकिस्तान में एक नई काश्त स्टार्ट हुई है, ज़ैतून की काश्त, जिसको गवर्नमेंट भी सपोर्ट कर रही है। तो मोहम्मद बशीर साहब ने जैतून लगाया हुआ है, और इस हद तक लगाया है कि उन्होंने जैतून का तेल निकाल के अपने ही जैतून का जो उन्होंने घर में उगाया हुआ है उसे यूज़ भी किया है। तो आए उनका एक्सपीरियंस और उनके तजुर्बात से फ़ायदा लेते हैं कि हम कैसे जैतून लगाएं और इससे फ़ायदा कैसे ले सकते हैं। चलते हैं बशीर साहब की। वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। अब हम उनसे पूछते हैं उनका तारुफ उनकी जैतून के बारे में बताने से पहले कुछ मैं अपनी ज़ात के बारे में बताना पसंद करूंगा। मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूं और पाकिस्तान से बाहर मैंने अपनी सारी सर्विस की है, और वहां से वापस आने के बाद मैं रिटायर्ड होकर ज़मींदारी की तरफ तवज्जो हुआ। तो हमारा इलाका क्योंकि बारानी है, उसमें पानी वाली फसलें उगाना तो बहुत मुश्किल था, इसलिए कुछ इलाका हमारा ऐसा भी है जिसमें हमने थोड़े सा एक छोटा डैम बनाया, उसमें फिश फार्मिंग शुरू की। उसके साथ हमने ओलिव के पौधे लगाए, तजर्बाती तौर पे वो बहुत कामयाब हुए। तो उसके बाद एक बाग भी लगाया, जिसके बारे में इंशाल्लाह आगे चल के हम बताएंगे। और साथ ही साथ हमने मतलब है और भी दीगर ज़रायती तजर्बात किए हैं, लेकिन उनका जिक्र किसी और। ठीक है, बड़ा ज़बरदस्त। जैतून की काश्त का बशीर साहब आपको जो है ना कब इल्म हुआ, और कितना अरसा पहले आप इसकी तरफ आए, और इसको कैसे आपने उगाया और क्या तजुर्बात हैं वो? मैं एक दफा इस्लामाबाद में जरी काउंसिल के पास से गुजर रहा था। वहां मैंने उनकी एडवर्टाइज देखी कि आप ताज़ा जैतून का अचार हासिल कर। तो मैं अंदर चला गया। वहां उनके साथ मैंने देखा कि वहां एक छोटा सा बाग उन्होंने लगाया हुआ है, एक रिसर्च फार्म बनाया हुआ है जहाँ पे वो पौधे वगैरह रिसर्च कर रहे हैं। बिल्कुल इब्तदाई दौर था, पाकिस्तान में बहुत कम उस वक्त इसको इंट्रोड्यूस कराया गया था। तो मैंने उन्हें कहा कि यार कुछ पौधे मुझे भी अनायत कर दें। तो उन्होंने कहा कि चलो हम आपको अच्छी किस्म के कुछ पौधे दे देते हैं। वो मैंने आके अपने पास लगाए, और मुझे उन्होंने कहा था कि 5 साल के बाद ये फल देता है। इत्तेफाक से उनमें से एक पौधे की ऐसी ग्रोथ हुई कि उसने 3 साल के बाद फल देना शुरू कर दिया, और आज वो हर साल 25 से 30 किलो जैतून देता है। और फिर मैंने उसके बाद जब मुझे अच्छा खासा जैतून हासिल होने लगा, तो मैं उनके पास गया कि मुझे भाई इसका कोई अचार वचार बनाना, मीठा करना, क्योंकि जैतून बड़ा कड़वा फल है। तो उन्होंने मुझे बताया कि आप ये पेपर ले जाएं, इसके मुताबिक आप बनाएं। वो एक अलहदा नशिस्त का तलाशी है, क्योंकि उसमें ये सब कुछ बताने के लिए बहुत ज्यादा वक्त चाहिए। लेकिन मैंने फिर वो अचार हासिल किया, और मैंने उनसे ये सवाल किया कि जी अगर कभी मुझे तेल, तो वो कहते हैं कितने पौधे हैं, तो मैंने कहा 3 है। वो हंसने लगे, कहते अभी आप सिर्फ अचार ही खाएं, तेल बाद में देखा जाएगा। लेकिन कुदरती जब उन्होंने इतना अच्छा फल देना शुरू किया, तो उन दिनों में एक प्रोजेक्ट, अपने प्रोजेक्ट के सिलसिले में चकवाल रोजाना मेरा जाना होता था। मेरे घर से कोई 2.5-3 घंटे के सफर। तो मैंने वहाँ उनके जरिए इंस्टीट्यूट से राब्ता किया, तो उन्होंने कहा कि हम तो इस इलाके में उसकी बहुत ज्यादा, आप अपना जैतून ले आए और हम फ्री आयल निकाल के जमींदारों के, और हमारे सेमिनार वगैरह पे हैं, आप भी वो सारे अटेंड करें, आपको बहुत सारा नॉलेज मिले। तो फिर मैंने उनके साथ शिरकत कर ली, और मैं अपना जैतून भी लेके गया। वो बहुत खुश हुए। वो कहने लगे हमारे पास जो जैतून है इस इंस्टीट्यूट में वो 13% आयल देता है, और आपका जैतून जो है वो 17% आयल वाला है, आप बहुत लकी हैं। फिर उन्होंने मुझे जैतून का आयल निकाल के दिया, वो भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह घर में इस्तेमाल किया। वो जिसे वर्जन आयल कहते हैं, बिल्कुल वही था, क्योंकि मशीन भी उनकी कंप्लीट बहुत अच्छी क्वालिटी की, और किसी किस्म की मिलावट भी नहीं होती वहाँ। तो फिर मैंने बाकायदा फसल उगाने का सोचा। फिर उनकी स्कीमें आती हैं, किसी स्कीम के तहत वो बाग लग गया। अभी वो 1.5 साल का है। हमारे यहाँ पानी के मसाइल होते हैं, क्योंकि बारानी पानी हमें कलेक्ट करना पड़ता है, जमीन में पानी नहीं है। तो वो जो डैम है वो इसी मकसद के लिए बनाया गया कि आप ड्रिप इरिगेशन के लिए पानी ले लें। ठीक है, बड़ा ज़बरदस्त। जब ज़मींदार जैसे आपने सोचा कि हम इसको कमर्शियल बेस पे लगाएं,
تو کوئی بھی زمیندار پاکستان میں جب اس کو لگانا چاہے تو اس کی اہمیت کیا ہے، یہ مارکیٹ میں کیسے بکے گا، اس کا ریٹ کیا ہے اور کس کس فارم میں بکے گا؟ میں نے بھی یہ سب کچھ لگانے سے پہلے سوچا تھا، اور ابھی تک کچھ اس میں مسائل ہیں جس کی وجہ سے گورنمنٹ کا تعاون میں کہتا ہوں کہ ضروری ہوتا ہے. اور ماشاء اللہ حکومتی محکمے ہمارے یہاں اور کے پی کی میں بھی، میں جانتا ہوں میرے پڑوس میں ہے یہ صوبہ بھی، وہاں بھی بہت سہولیات ہیں کہ وہ بہت اپریشیٹ کرتے ہیں کہ کوئی آگے بڑھے. تو میں جب ان کے پاس گیا تو انہوں نے کہا کہ جی پودے بھی کوئی مسئلہ نہیں، ہمارے پاس سکیمیں آتی ہیں، بس آپ پانی کی تسلی کرائیں، زمین کی ملکیت شو کریں اور گڑھے بنا دیں. گڑھے کا سائز وغیرہ بھی میں نے شو کر دیا ہے، تو اس کے مطابق ان کی سپیس وغیرہ بھی میں نے لکھ دی ہے. اس طرح آپ کریں اور ہم آپ سے جتنا بھی زیتون ہوگا اٹھا لیں گے. اس وقت کا جو آج سے تو 3-4 سال پہلے مجھ سے جو بات ہوئی تو وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ 120 سے 150 پر کے جی کے حساب سے ہم آپ کا زیتون لے لیں. وہ پھر اسے اچار اور ان چیزوں میں کنورٹ کرتے ہیں آئل کشید کرتے ہیں. لیکن اگر آپ اپنا بنانا چاہیں تو پروسیجر سارا ہم آپ کو سمجھائے دیتے ہیں اور یہ بہت منافع بخش ہے. پھر میرے ایک دوست ہیں وہی چکوال کے ایریے میں، انہوں نے کوئی، ان کا رقبہ کافی بڑا ہے اور ایک نالے کے کنارے ہے، ٹیلوں پہ انہوں نے کوئی 80,000 زیتون کاشت کی اور ماشاءاللہ وہ اچھا خاصا اپنی مشین آئل کشید کرنے والی وہ خریدنے کا سوچ رہے ہیں. اور وہ بہت ہی سوچتے ہیں کہ آئل ہے مثلا آج کل وہ بھی کوئی 4,000 کے جی کے قریب دیکھتا ہے ورجن آئل. ٹھیک ہے، زبردست. تو اب اور بشیر صاحب، اس لیے میں کسانوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ وہ جو ان کے بنجر قطعات ہیں یا غیر ناہموار زمینیں ہیں، ان کے اوپر زیتون اگر وہ حکومتی تعاون سے کر لیں تو بہت ہی اچھا ہے، لیکن اپنے خرچے بھی کر لیں تو ان کو بہت ہی فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے. اب بشیر صاحب ہمیں اس طرح کریں کہ آپ گائیڈ کریں کسانوں کو سٹیپ بائی سٹیپ کہ وہ اس کی کاشت کس طرح کریں اور کیا طریقہ اپنائیں تاکہ وہ اس کی کاشت کرنے کے بعد اس سے فائدہ لے سکیں. زیتون کیونکہ ہمارے علاقے میں اکثر جو ہے وہ ناہموار اور بنجر زمینوں پہ جو کسی اور کاشت کے قابل نہیں ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے میں زمینداروں کو کہتا ہوں کہ کوئی ایسا قطعہ جو آپ اس وقت قابل کاشت نہیں پاتے لیکن ڈرپ ایریگیشن سے اسے کاشت کے قابل بنایا جا سکتا ہے، تو آپ وہاں پہ زیتون لگائیں. اور زیتون لگانے کے لیے جو میں تجویز کرتا ہوں بلکہ اسٹینڈرڈ ہے کہ وہ 18 سے 20 فٹ درمیانی، ایک قطار میں اگر 20 پودے ہیں تو ان کا درمیانی فاصلہ جو ہے وہ 20 فٹ ہونا چاہیے اور ہر قطار کا آپس میں فاصلہ بھی 20 فٹ ہونا چاہیے. اب میں آپ کے ساتھ زیتون کے تصاویر کے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ان کو یہ کیسا پھل ہے، ان کو کیسے اگایا جائے اور ان کو کس ترتیب سے پودوں کی شکل وغیرہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کا ڈرپ ایریگیشن سسٹم کیسے کام کرتا ہے اور کس ترتیب سے پودوں کے ساتھ ان کی. یہ جو تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں ایک بڑا پودا ہے جس کے ساتھ پھل لگا ہوا ہے اور ماشاءاللہ پھل کی نوعیت آپ کو بتائے گی کہ اچھا خاصا پھل یہ پودا لے رہا ہے. اب یہاں پہ آپ دیکھیں یہ ایک نیا پودا ہے جو کافی بڑی گروتھ کر چکا ہے، اس کی عمر تقریباً 2-2.5 سال ہے اور انشاءاللہ 1 سال میں یا تھوڑا زیادہ عرصے میں یہ بھی پھل لینا شروع کر دے گا. یہ ایک مزید پھل کی تصویر ہے. ابھی کیونکہ 1 مہینے بعد یہ اچار کے لیے موزوں ہوگا کھانے کے لیے اور پھر یہ ستمبر کے اخیر تک انشاءاللہ تیل کشید کرنے کے لیے تیار ہو جائے. یہ ایک چھوٹا پودا ہے، یہ پھل والا پھر ایک پودا آ گیا ہے. یہ پودے بڑے پودے کی ایک مکمل تصویر ہے. اب آپ اس کی عمر کا اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. یہ پھر آگے ان کے لیے جو ڈرپ ایریگیشن سسٹم ہے نیا باغ میں جو میں آپ کو بتا رہا باغ اس کے کیسے لگائے جائیں، اور یہ دیکھیں غیر ہموار سی زمین ہے اس کے ساتھ ایک سولر سسٹم. یہ سارا ہمارے ہاں تو وہ شیئرنگ پہ لگا دیتے ہیں زمیندار کو 30-70 کی شیئرنگ پہ. واٹر مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ پنجاب میں یہ سارا کام کرتا ہے. پانی کا ٹینک
सोलर सिस्टम और नीचे रबर के पाइप जिनके थ्रू हर पौधे को पानी जाता है, आप इस तस्वीर में नजर आ रहे होंगे। ये उस खेत में मैं खड़ा हूँ, ये कुछ साथी हैं जो यहाँ पे काम करते हैं। अब ये जैतून की एक शक्ल जो बिल्कुल अचार की सूरत में बन गया है, ये मजीद ठीक। बशीर साहब, बड़ी ज़बरदस्त तस्वीर थी, बड़ा मज़ा आया मुझे देख के कि पाकिस्तान में भी जैतून इतनी कामयाबी से काश्त हो रहा है, और हमारे ज़मींदार भाइयों को इसकी तरफ जाना चाहिए और काश्त करना चाहिए। तो मुझे ये बताएं कि इसकी काश्त में मसले क्या आते हैं, मतलब बीमारियां, कोई रखवाली इसकी, क्योंकि ये हमारे लिए एक नई काश्त होगी, तो इसमें ज़्यादा मसाइल तो नहीं है बशीर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, जो जैतून का पौधा है वो कड़वा होता है, उसका फल भी बहुत कड़वा होता है, इसलिए उसे परिंदे तो बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाते, बल्कि उसको देखना भी पसंद नहीं करते। आखिर तक वो महफूज रहता है उनके खाने पीने से। लेकिन जानवरों में शायद बकरियां और भेड़ें थोड़ा बहुत शुरू में, जब पौधा छोटा है तो वो इसे नुकसान पहुंचा सकती हैं, लेकिन बाकी जानवर उसको खाना इतना पसंद नहीं करते। लेकिन पूरे बाग में मैंने देखा है कि ये हमारे जो पौधे हैं, या माजी करीब में पाकिस्तान में क्योंकि इंट्रोड्यूस हुआ है, इसलिए इनको अभी वो कीड़े और इनके पौधों को तबाह करने वाली फफूंदी वगैरह वो तो इतनी विजिबल नहीं है। लेकिन शुरू में दीमक, अगर आप कम पानी पौधों को लगाएं तो उनकी जड़ों को दीमक लग जाती है, कुछ पौधे उससे जाया हुए हैं दीमक से। तो पानी का रेगुलर इस्तेमाल होना चाहिए। लगाने वाला बंदा जरा सा होशियार हो कि वो जड़ी बूटियों का तदारक करता रहे, कहाँ के छोटे मोटे कीड़े उसमें पैदा ही ना हो गड़े में। और सही गली हुई खाद, देसी खाद अगर इस्तेमाल करें तो सही गली हुई होनी चाहिए, ताकि वो दीमक पैदा ना करे। उसके अलावा जब ये फल लेने पे आता है तो एक सफेद रुएं वाली फफूंदी एन उसी वक्त जब फूल आते हैं पौधे पे वो भी जाहिर होती है। उसमें छोटे छोटे कीड़े इसकी औसत पैदावार को काफी नुकसान पहुंचा देते हैं, वो फूलों को जाया कर देते हैं, खा लेते हैं। तो इसलिए उस वक्त महकमा ज़राअत के किसी ऑफिसर की मदद से आप अच्छा किस्म की मेडिसिन का स्प्रे कर दें तो वो बहुत फायदे में रहता है। बाकी इंशाल्लाह अभी कोई ऐसा मुझे ऐसा नजर नहीं आया कीड़ा जैसे हम कह सकेंगे जिसके पौधों को नुकसान दे रहा है इसको। लेकिन बाहर मैंने देखा है रिसर्च में कि जब पौधे बहुत बड़े हो जाते हैं तो जो पौधों को खाने वाले थोड़े से इंसेक्ट होते हैं, कहीं जख्मी हो गया पौधा और उसने अपनी जगह बना ली, वो शायद इसके साथ भी। लेकिन अभी तक जो मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह 15 साल का भी पौधा है बड़े वाला जो मैंने दिखाया तस्वीर, उसको भी माशाल्लाह किसी किस्म का कोई। और वैसे भी ये बहुत, ये मैं आपको एक काम की बात बताऊं कि जो जंगली कहवा एक होता है पहाड़ों पे अक्सर होता है, कहवे का पौधा, हम पंजाबी में से कवा कहते हैं, लेकिन पता नहीं पश्तो में या आपके यहाँ क्या कहते हैं। तो वो जंगली जैतून है, उसके ऊपर इसकी पेवंदकारी बड़ी कामयाबी से हो जाए, और उन बड़े पौधों को भी आप पेवंद करके अच्छी जैतून के साथ बदल सकते हैं। लेकिन वो जंगलों में सरकारी तौर पर ही कोई हुकूमत ये काम करे तो, लेकिन वो तजर्बाती तौर पे बिल्कुल कामयाब है कि आप उसके साथ पेवंदकारी कर सकते हैं। और वो पौधे भी बड़ी उम्र पाते हैं, और जैतून का पौधा भी फल के लिए मशहूर है कि बहुत लंबे अरसे तक फल देता है। 1500 साल तक देखा गया है कि जैतून फल देता है। ठीक है, ज़बरदस्त। अब बशीर साहब, ये बीमारियों से आगे चलते हैं। अब एक ज़मींदार ने सोच लिया कि मैं लगाना चाहता हूँ, तो उसको पौधे कहाँ से हासिल करने चाहिए, सोर्स पौधों की क्या होनी चाहिए, और इसमें कितनी किस्में हैं, कौन सी किस्म उसको सिलेक्ट करनी चाहिए ताकि उसकी पैदावार अच्छी हो? असल में हर फलदार पौधे की तरह जैतून की भी काश्त करते वक्त अच्छी इकसाम को लगाना चाहिए। मैं उनके नाम लेना इसलिए यहाँ बयान करना पसंद नहीं करूंगा कि हमारे जमींदार भाई जैतून को ही जानते हैं, वो भी गनीमत है। आगे उनके इंग्लिश और इटालियन और स्पेनिश नेम्स जो हैं वो इतने मुश्किल मुश्किल, उनके लिए वो सारे बराबर हैं, एक जैसे पत्ते होते हैं, एक जैसे पौधे होते हैं। तो हमारे यहाँ जो सबसे अच्छा तरीका है कि आप किसी जरी इंस्टीट्यूट के ताउन से पौधे लगाएं
اور اگر وہاں کوئی اس علاقے میں سکیم چل رہی ہے اس سکیم کے تحت لگائیں تو گورنمنٹ خود بھی بہت دھیان رکھتی ہے کہ ہمارا پیسہ ضائع نہ ہو، تو وہ اچھی نسل کے پودے پرووائڈ کریں، اور الحمدللہ وہ بڑے کامیاب ہیں۔ میرے ایک دوست ہیں، انہوں نے ذاتی طور پہ کسی نرسری سے لے کے 150 پودا لگایا، وہ جب بڑا ہوا تو اس کے ساتھ اتنے چھوٹے چھوٹے زیتون لگے کہ وہ بیچارہ پریشان تھا۔ اس لیے میں لوگوں کو کہوں گا کہ نرسری سے نہ لیں، بلکہ اس کو کسی گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ کے ساتھ ان کی ریکمنڈیشن کے ساتھ لگائیں۔ ٹھیک ہے، بڑا زبردست۔ تو ابھی مجھے یہ بتائیں گے، جب آپ نے انیشیٹو لیا اور اتنا باغ لگا لیا ہے تو اس کی آپ نے ایک ورکنگ تو کی ہوگی کہ 1 ایکڑ سے یا 1 کینال سے زیتون کا کتنا پھل آتا ہے اور زمیندار کو کتنی انکم سالانہ مل سکتی ہے؟ ایک اندازہ دے دیں کیونکہ آپ بھی نئے ہیں۔ کیونکہ 5 سال کے بعد زیتون کا پودا پھل دینا شروع کرتا ہے، اور میرے اپنے تجربے کے مطابق یہ ہے کہ 10 سال کے بعد اس کی میکسیمم گروتھ شروع ہو جائے۔ پھر اس پودے کو باقاعدہ پروننگ کرنی پڑتی ہے تاکہ اس کا سائز بھی کسی کنٹرول میں رہے، اور نئی جو آپ کی شاخیں آتی ہیں ان پہ زیادہ زیتون لگتا ہے، اگر پرانی شاخیں ہوں تو پھر اتنا ان پہ پھل نہیں آتا۔ اس لیے اگر آپ ایوریج نکالیں تو 20 سے 25 کلو ایک مناسب ایوریج ہے۔ اچھی اقسام کے زیتون کے پودے جو ہے وہ ایک فی پودا یہ پھل دیتا ہے، اور اگر آپ نے مثلا 600 پودے کا باغ لگایا ہے 1 ایکڑ پہ تقریباً، تو 600 کو آپ ضرب دے دیجئے تو 20 سے بھی کریں تو 1200 کے جی۔ تو اس وقت جو زیتون کا گورنمنٹ ریکمینڈیڈ ریٹ بتاتی ہے وہی ابھی تو اس کے پرچیزر ہیں، یا آپ اس میں سے آئل لینا چاہتے ہیں تو آئل کا ریٹ ہے مارکیٹ میں 4000 روپے فی کے جی۔ تو آپ اس سے سوچ لیجئے کتنا زیادہ 1 ایکڑ سے بندہ فائدہ اٹھا سکتا۔ ٹھیک ہے، زبردست۔ تو اب تقریباً ساری چیزیں ہم نے کور کر لی ہیں بشیر صاحب۔ اب آخر میں آپ سے ایک سوال کروں گا کہ اگر کچھ رہ گیا ہے تو وہ بھی بتا دیں، اور جو ہے نا ساتھ ساتھ ہمارے زمیندار بھائیوں کو کوئی پیغام آپ دینا چاہتے ہیں، کوئی مشورات دینا چاہتے ہیں تو وہ آپ۔ پھر میں یہی چیز دہرانا پسند کروں گا کہ نئے زمیندار بھائی ان سکیموں کی طرف متوجہ ہوں جو حکومت پرووائڈ کرتی ہے زیتون کے فروغ کے لیے، اور ان سے فائدہ اٹھائیں۔ اس میں 30-70 کی شراکت ہے، حکومت 70% خرچہ کرتی ہے اور زمیندار 30%، اور پوری ماہرانہ اور مناسب طریقے کے ساتھ وہ اس کو کاشت کر کے دیتی ہے، ڈرپ ایریگیشن لگا کے دیتی ہے۔ تو میرے خیال میں کسی کاشت کے لیے جس کو حکومت اتنا تعاون دے رہی ہو، ان زمینوں پہ خاص کر جو کہ بالکل بیکار پڑی ہوں، ہر زمیندار بھائی کو چاہیے کہ وہ اس سے فائدہ اٹھائے، اور جب یہ بہت زیادہ مارکیٹ میں آنے لگے گا تو یقیناً وہ اپنا مقام بھی پائے گا، پھر خود لوگ اب اس انڈسٹری کی طرف متوجہ ہوں گے۔ اب تو اچار حکومت کے ادارے بنا رہے ہیں، لیکن پھر یقیناً پرائیویٹ لوگ بھی بنانے لگ پڑیں گے، پھر پرائیویٹ انڈسٹری کے پاس جب یہ چیز پہنچ جائے گی تو آئل بھی وہ کشید کریں گے۔ اب بھی میرے نالج میں ہے، میں ایک آرگنائزیشن کا نام لینا پسند نہیں کرتا، لیکن انہوں نے جنگلی زیتونوں کو، یعنی جسے کوا ہم کہتے ہیں، کم از کم 20-25 ہزار کی تعداد میں پیمنٹ کیا، اور اس سے جو وہ پھل لے رہے ہیں انہوں نے اپنا ایک پلانٹ لگایا ہوا ہے، اس کا آئل کشید کرتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ لیکن وہ کیونکہ مارکیٹ میں نہیں اسے دیتے، اپنے لیے کرتے ہیں، تو ان کا نام ہے، ان کی تشہیر ان کی اجازت بغیر کرنا یہ میرا خیال ہے۔ ٹھیک ہے، زبردست۔ یہ جو ہے نا بشیر صاحب، بڑا زبردست گائیڈ کیا آپ نے زمینداروں کو زیتون کے بارے میں۔ اب ہم آخر میں آپ سے جو ہے نا اجازت بھی چاہیں گے اور آپ کا شکریہ بھی ادا کریں گے کہ آپ نے ہمارے ویورز کے لیے ہمیں ٹائم دیا۔ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔ جی، یہ تھے ہمارے ساتھ محمد بشیر صاحب، اٹک کے زمیندار ہیں۔ انہوں نے زیتون لگایا، اسے کامیاب کیا اور آگے کمرشل بیس پہ اسے بڑھا رہے ہیں۔ آپ بھی زیتون لگا کے جو ہے نا کمرشل بیس پہ کمائی کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تو۔ اسی کے ساتھ آپ کا بھائی آپ سے اجازت چاہے گا۔ اللہ حافظ۔